बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान में पाकिस्तानी सियासत के हवाले से भरपूर गर्मा गर्म सियासी दिन का अख्ताम हो गया और इस दिन की एक्सक्लूसिव और बड़ी खबर के साथ हमेशा की तरह आपकी खिदमत में हाजिर हूं। और जनाब, बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने अपना लॉन्ग मार्च कैंसिल कर दिया है। इमरान खान के मुकाबले में मुकम्मल तौर पर अपनी नाकामी तस्लीम कर ली है। जी बिल्कुल, बहुत बड़ी खबर। गुज़श्ता 6 माह से इस हवाले से कोशिशें जारी थी। 23 मार्च को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया था, लेकिन ताज़ा तरीन और अहम तरीन ज़राए के मुताबिक जिनका यह दावा है कि पीडीएम की जानिब से लॉन्ग मार्च कैंसिल कर दिया गया है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की 11 जमातें इमरान खान के मुकाबले में मुकम्मल तौर पर तबाही से दो चार हैं। उनको मुकम्मल शिकस्त का सामना करना पड़ा। और इस मौजूदा सिनेरियो के अंदर यह कहा जा रहा है कि जब आसिफ जरदारी तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बुखील हो गए, जब शहबाज शरीफ तहरीक अदम एतमाद के हवाले से कलील हो गए, तो फिर मौलाना इसकी तफसीलात आगे चलकर आपको बताते हैं। लेकिन जनाब, सरे दस ना सिर्फ तहरीक अदम एतमाद ठा हो गई बल्कि लॉन्ग मार्च भी कैंसिल हो गया। दोस्तों, हमेशा से मैं एक बात करता हूं कि दुनिया में हमेशा, ये दुनिया की तारीख है, ये हकीकत है, ये कुदरत का निज़ाम है कि हमेशा सच का बोल बाला होता है और झूठ का मुंह काला होता है। इसी प्लेटफॉर्म पर कल भी हमने आपको बताया था कि किस तरह से तहरीक अदम एतमाद इमरान खान के मुकाबले में मुकम्मल तौर पर नाकामी से दो चार है। नंबर गेम आपको बताई थी, जबकि मौलाना फजल रहमान और उनका हवारी मीडिया ये दावे करते हुए नजर आ रहा था कि अगले 48 घंटे में तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी जाएगी। लेकिन आज क्या हुआ? आसिफ जरदारी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात थी अहम तरीन, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन इसी दौरान एक और अहम तरीन और बड़ी खबर आ रही है, वो भी आपको बताना जरूरी है। और वो बड़ी खबर यह है कि चंद दिन पहले आपको याद होगा कि गैलप पाकिस्तान की जानिब से एक सर्वे सामने आया था और उस सर्वे में यह कहा गया था, दावा किया गया था कि इमरान खान की मकबूलियत पाकिस्तान में कम हो गई है और पाकिस्तानी अवाम अब इमरान खान को बड़ी तादाद में अपना रहनुमा करार नहीं दे रहे, उनसे मायूस हैं। हमने उस वक्त भी गैलप सर्वे के ऊपर जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था और आपको बताया था कि यह गैलप सर्वे जो है वो जंग जियो ग्रुप के लोगों के साथ कनेक्टेड है, नवाज शरीफ के साथ कनेक्टेड है। और इस सर्वे के इतलात और ये जो सर्वे है, ये कतन इसको मुसद्दक़ा तस्लीम नहीं किया जा सकता। और अब से थोड़ी देर पहले, जी बिल्कुल, अमेरिका के अंदर अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट अहम तरीन ये ज़राए की जानिब से दावा किया जा रहा है कि अमेरिकी महकमा खारजा के ओहदेदारान के साथ इंटरनेशनल गैलप ने एक मीडिया गुफ्तगू उनके साथ बैठ के प्रेस टॉक की है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि गैलप पाकिस्तान से किसी किस्म का कोई ताल्लुक उनका नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा है, सर्वे की तरफ जिक्र किया है कि हाल ही में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के हवाले से जो सर्वे गैलप के नाम से सामने आया, उसके अंदर गलतियां थी, वो सर्वे दुरुस्त नहीं था और गैलप पाकिस्तान के साथ हमारे कानूनी मामला चल रहे हैं, हमारा उनके साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। एक मरतबा फिर याद रखिएगा कि सच का बोलबाला होता है, दुश्मन का मुंह और झूठ का जो मुंह है वो हमेशा से काला होता है। तो जनाब, मामला कुछ यूं है कि आज जब आसिफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान के दरमियान मुलाकात हुई, तो उससे पहले हम इस किस्म की खबरों से अपने ट्विटर अकाउंट पर आपको आगाह कर चुके थे, जिसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि एक मरतबा फिर काफ लीग की जानिब से मोनस इलाही इमरान खान के साथ मुलाकात के लिए पहुंचे और उनके ऊपर मुकम्मल तौर पर एतमाद का इज़हार किया। और फिर उन्होंने जाकर ट्वीट भी कर दिया कि हम कई नस्लों से जो वादे करते हैं वो निभाते हैं और हम इमरान खान के साथ इसी तरह से चलते रहेंगे, मुस्तकबिल में भी साथ चलेंगे। जिसके बाद कल से ये खबरें आना शुरू हो गई थी। आपको याद होगा कि कल से मौलाना फजल रहमान ने यह कहना शुरू कर दिया था कि उनका दारोमदार काफ लीग के ऊपर नहीं है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर जिनको वो तोड़ेंगे वो डिपेंड कर रहे हैं। लेकिन मामला ये है कि आज इस अहम तरीन मुलाकात के अंदर पहले ये खबर सामने आई कि आसिफ जरदारी ने उन्हें यह कहा कि पहले क्योंकि आप बात कर रहे हैं कि स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद लाएं, तो क्यों ना पहले इस मामले को डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद से शुरू कर लिया जाए। और उस वक्त भी सियासी तजिया नगारों ने इस बात पर सवाल उठाए कि आसिफ जरदारी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इससे पहले भी जब लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया था गुज़श्ता बरस, तो उसके बाद उससे पहले इस्तीफों का ऐलान किया गया, वो इस्तीफे भी नहीं दे सके। पीपल्स पार्टी पीडीएम छोड़ गई, एएनपी पीडीएम छोड़ गई और उसके बाद पीडीएम ने मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार कर ली। दोबारा से कुछ लोग जो है वो एक्टिव हुए, मौलाना ने पीडीएम को जोड़ने की कोशिश की, लेकिन अब फिर एक मरतबा यह माहौल पैदा हो गया कि आज की इस मुलाकात के अंदर जरदारी
اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان اتفاق رائے نہیں ہو سکا، اور اس اتفاق رائے نہ ہونے کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ آصف زرداری کی جانب سے انہیں یہ کہا گیا کہ وہ تحریک عدم اعتماد کے معاملے کے اوپر جو ان کی رائے ہے، جو ان کی پارٹی کی رائے ہے، اس کے اوپر غور کریں، اور ان کی پارٹی کی رائے یہ ہے کہ عمران خان سے پہلے عمران خان سے پہلے پنجاب کے جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کے خلاف، عثمان بزدار کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے۔ مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا تھا کہ میں درمیانی رستہ آپ کو بتا چکا ہوں، نواز شریف کہتے ہیں عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں، آپ کہتے ہیں عثمان بزدار کے خلاف لائیں، میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ پہلے اسپیکر اسد قیصر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں، جس پر آصف زرداری نے کہا تو پھر کیوں نہ پہلے ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد لائی جائے۔ لیکن ایک ڈیڈ لاک آ گیا، بات آگے نہیں بڑھ سکی، اور آصف زرداری کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ آپ اپنا لانگ مارچ چھوڑیں، آپ ہمارے لانگ مارچ کے اندر شرکت کریں، اور اس کے بعد پھر معاملات کو آگے لے کر بڑھیں گے آخری ہفتے میں تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے۔ اب ذرائع اس بات کا بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے اس حوالے سے جب نواز شریف سے مشورہ کیا، نواز لیگ کی قیادت سے مشورہ کیا، کیونکہ شہباز شریف ان کی جانب سے یہ اطلاعات تھی کہ وہ طبیعت اپنی علیل ہونے کے باعث، طبیعت کی خرابی کے باعث وہ اس ملاقات کے اندر شرکت نہیں کر سکے۔ قریبی ذرائع اس کی وجوہات کچھ اور بھی بتا رہے ہیں، کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ بلاول بھٹو کو بھی دعوت دی گئی تھی شہباز شریف کی جانب سے کھانے کی، اور اس کے ساتھ ساتھ چودھری برادران کو بھی، لیکن دونوں جانب سے وہ دعوت جب قبول نہیں ہوئی تو شہباز شریف ان دنوں ایک مرتبہ پھر تھوڑی سی پریشانی کا شکار ہیں، اور بظاہر ان کے قریبی ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ علیل ہو گئے ہیں۔ لیکن یہ دعویٰ کیا گیا کہ اس ملاقات کے اندر فضل الرحمان اور زرداری کی نواز شریف سے بھی مشورہ کیا گیا، اور پھر ذرائع نے اس بات کا بھی دعویٰ کیا کہ نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان کو یہ کہا کہ اگر آصف زرداری اور پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ تحریک عدم اعتماد کے لیے مل کر چلنے کے لیے تیار ہیں آگے جا کر، تو پھر ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ بالکل ان کی اس خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا لانگ مارچ ہم کینسل کر دیتے ہیں، اور پیپلز پارٹی تو اپنا لانگ مارچ کر ہی رہی ہے، یہ آپشن آپ کے پاس موجود ہے کہ آپ اس لانگ مارچ میں شرکت کرتے ہیں، یعنی نواز لیگ کا اس حوالے سے کیا فیصلہ ہوگا وہ شہباز شریف آپ کو بتائیں گے آئندہ چند دنوں کے اندر۔ اب یہ وہ معاملہ تھا جس کے بعد مولانا فضل الرحمان جب پریس کانفرنس کے لیے آئے تو ان کی باڈی لینگویج انتہائی ڈاؤن تھی، انتہائی گری ہوئی تھی، صحافیوں سے وہ لڑ رہے تھے، صحافی ان سے سوال کر رہے تھے، وہ ان کے اوپر غصہ کر رہے تھے، صحافی ان سے پوچھتے تھے جناب آپ نے 48 گھنٹے کی بات کی، وہ کہتے تھے، وہ آگے سے جواب دیتے تھے کہ جناب آپ اس طرح کریں کہ میری یہ جو میری باتیں ہیں بال میں سے کھال نہ اتاریں، آپ جو ہے وہ میرا بیان نوٹ کریں اور چلائیں، آپ باقی باتوں کو چھوڑ دیں، جب ہم کہہ رہے ہیں کہ آ رہی ہے تو آ رہی ہے۔ اور تھوڑی دیر پہلے جب شاید خاقان عباسی سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب نے 48 گھنٹے کی بات تو محاورتاً کی تھی، ہم ابھی اس حوالے سے تیاری کر رہے ہیں اور جلدی چیزیں سامنے آ جائیں گی، لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق مولانا فضل الرحمان نے جس بات کی یقین دہانی کرا دی ہے آصف زرداری کو، اور اندرونی ذرائع بھی پی ڈی ایم کے اس بات کا دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ بے شمار ایسے فیکٹرز ہیں۔ پہلے تو مولانا فضل الرحمان نے یہ بات کی، وہ بظاہر نظر آیا کہ کتنے وہ پریشان ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ 23 مارچ کو پاکستان میں جو اسلامی سربراہی ممالک کے حوالے سے ان کے رہنماؤں کی ایک بڑی تقریب ہونے والی ہے، میں انہیں کہوں گا کہ نہ ہی وہ اور نہ ہی پاکستانی اداروں کے جو سربراہ ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو ملک کا سربراہ نہ مانے، نہ ہی وہ انہیں سلوٹ کریں، نہ ہی وہ انہیں پروٹوکول دیں، اور نہ ہی ان کے ساتھ کسی قسم کے معاملات طے کریں۔ اب یہ ہیں مولانا فضل الرحمان، جن کو پاکستان میں بعض لوگ آئین اور قانون کے حوالے سے بڑا ماہر کہتے ہیں، وہ یہ بات میڈیا پر کس طرح سے فرماتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ بھی کہا ہے کہ بعض سرکل کی جانب سے بھی پی ڈی ایم پر اس حوالے سے دباؤ تھا، جیسا کہ شیخ رشید پہلے بھی کہہ چکے کہ 23 مارچ کو کسی صورت انہیں اسلام آباد کا ماحول خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ پی ڈی ایم اپنا 23 مارچ کا جو لانگ مارچ ہے وہ کینسل کرنے جا رہی ہے، اور بظاہر یہ کہہ رہی ہے کہ ہم فوکس کریں گے تحریک عدم اعتماد کے اوپر۔ اور جب انہوں نے 23 مارچ کا ذکر کر لیا خود مولانا فضل الرحمان نے، تو اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ اب تو 23 مارچ تک بھی تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی، کیونکہ کم سے کم یہ 3 ہفتوں کا پروسیجر ہے، وہ اسمبلی کا اجلاس بلائیں گے، پھر 15 دن کے اندر اسمبلی کا اجلاس بلانے کا فیصلہ کرنا ہے اسپیکر نے، اس کے بعد پھر 3 سے 7 دنوں میں جب اگر اس کی جب جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد اگر پیش کر دی گئی تو اس کے بعد اسپیکر 3 سے 7 دنوں میں فیصلہ کریں گے، یعنی تقریباً 3 ہفتوں کا وقت تو ہے، اور اس کے بعد 23 مارچ کی ڈیٹ خود مولانا فضل الرحمان نے دے دی۔ یہ بھی بعض لوگوں نے ذرائع نے ہنستے ہوئے اس بات کا دعویٰ کیا کہ کہیں آصف زرداری نے 1 اپریل کی تاریخ تو نہیں دے دی مولانا فضل الرحمان کو لانگ مارچ کے لیے، کیونکہ 1 اپریل کو اپریل فول بنایا جاتا ہے، اور ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نواز لیگ اور مولانا کے ساتھ ایک بڑا ہاتھ کرنے کے لیے تیار ہے۔ لیکن یہ خبریں یہ ظاہر کرتی ہیں، دوسری وجہ اس کی یہ ہے، آپ کو یاد ہوگا اسی پلیٹ فارم پر ہم آپ کو یہ بات بتا چکے ہیں کہ اس
मार्च के महीने की तैयारियां उन्होंने कितने अरसे से कर रखी थी, हम इस व्लॉग में आपको बताते रहे कि मार्च में वो गंद डालेंगे, लेकिन इसको सेमीफाइनल के तौर पर खेलेंगे और फाइनल इमरान खान के खिलाफ वो सितंबर के महीने में खेलना चाहते हैं। सितंबर के महीने में जब इमरान खान ने चंद अहम तरीन और बड़े फैसले करने हैं और उन फैसलों के बाद इमरान खान 2028 तक का जो इलेक्शन है उस तक के लिए नाकाबिले शिकस्त हो जाएंगे। 2023 से 2028 तक भी अगले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मुंतखब हो जाएंगे। ये है वो मामला कि जिसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर लोग अब ये बात करते हुए नजर आ रहे हैं कि जब तहरीक अदम एतमाद ठा हो गई, जब लॉन्ग मार्च कैंसिल हो गया, जब पीडीएम तबाह हो गई, जब जो शहबाज शरीफ हैं वो अलील हो गए, जब जो आसिफ जरदारी हैं वो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बखील हो गए, तो फिर मौलाना क्या हो गए, पीडीएम पूरी क्या होगी, इसकी तफसीलात आप हमें बताएंगे अपने कमेंट बॉक्स के अंदर। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बान।